बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, पीडीएम तहरीक बज़ाहिर तो फैसला कुन मरहले में दाखिल हो चुकी है। 13 दिसंबर को मैच फाइनल राउंड में दाखिल हो जाएगा। मौलाना साहब जेल भरो तहरीक के मूड में है, जबकि कल नवाज शरीफ ने पीडीएम इजलास में कहा कि सब अपने इस्तीफे मौलाना फजलुर रहमान को जमा करा दें, मगर इस्तीफों के मामले में पीडीएम जमातों की राय तकसीम है। पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ है कि असेंबली रुकने से इस्तीफों का फैसला आखिरी होना चाहिए, अभी इमरान खान के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद लाई जाए। जबकि नवाज शरीफ और मौलाना फजलुर रहमान एक पेज पर हैं, जो लॉन्ग मार्च के बाद फरवरी में इस्तीफों पर अमल दरामद यकीनी बनाते हुए सेनेट इलेक्शन से कबल सेनेट के इंतखाबी इदारे को खत्म करने की कोशिश कर रहे हैं। कल इसी हवाले से मौलाना साहब के घर बिलावल भुट्टो को कायल करने की कोशिश की गई, क्योंकि अगर ऐसा ना हुआ तो पीडीएम को नाकाबिले तलाफी नुकसान होगा। कल वजीर आजम ने भी जवाब देते हुए कहा कि अपोजिशन नैब का इदारा खत्म करना चाहती है, एनआरओ दे दूं तो ये मुल्क से गद्दारी होगी। अपोजिशन इस्तीफा देती है तो मैं इलेक्शन करा दूंगा। अब सवाल यहाँ यह है कि क्या इमरान खान इस पोजीशन में है कि वो ज़िमनी इंतखाबात करा सकें? यही आज का हमारा मौजू है। प्रोग्राम के आगाज में मेहमानों को तारुफ करा दूं। इस वक्त मेरे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं अखवंजादा चिटान साहब, आपका पीपल्स पार्टी से ताल्लुक है, अहम रहनुमा हैं आप। उज़मा कारदार साहिबा ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ताल्लुक है, हमें स्काइप पर ज्वाइन किया। और ऑन कॉल हमारे साथ राना मुबशर इकबाल साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से ताल्लुक है। तमाम मेहमानों को शुक्रिया अदा करना चाहूँगी। राना मुबशर इकबाल साहब, सबसे पहले तो ये बताइए सर, किन मराहिल में दाखिल हो चुकी है आपकी पीडीएम तहरीक? और जो हम एक सुन रहे थे इस्तीफों के हवाले से कि पीडीएम की जमातें जो हैं उनमें राय तकसीम हो रही है, तो सब एक पेज पर आ गए या अभी भी इस हवाले से कुछ डिस्प्यूट चल रहे हैं आप लोगों के? एक तो पीडीएम एक पेज पे है, ये जो कर रहे हैं ये बुखलाए हुए हैं। ये इनकी खाम ख्याली है, जब इनको ख्वाब आते हैं कि ये तकसीम हो चुकी है। बाकी ये इंशाल्लाह मंतकी अंजाम को पहुंचने वाले हैं। जो पहले बात नहीं करते थे, आप कह रहे हैं कि हम बात करने के लिए तैयार हैं, इनके बंदे सारे, और खुद प्राइम मिनिस्टर कह रहा है इनको नजर आ गया सारा कुछ भी। अवाम जो है 22 करोड़ अवाम जो है टोटली वो निकल आई है सड़कों में, गलियों में। यानी कि कोई लीड जब अब किया है पीडीएम ने, तो इंशाल्लाह हुकूमत का खात्मा है। हम हर हरबा इस्तेमाल करेंगे, हर तरीके से। हमने तो गरीब की जंग लड़नी है, किसान की जंग लड़नी है, मजदूर की जंग लड़नी है, बेरोजगार की जंग लड़नी है। लोगों को नया पाकिस्तान देना था, रोजगार देना था, नौकरियां देनी थी, मकान देना था, उनको कुछ भी नहीं मिला। लोग तो बिलबला उठे हैं। तो हम अब इंशाल्लाह इनको मंत के अंजाम तक पहुंचा के छोड़ेंगे। और पीडीएम नहीं का सर, जो है हाथ बिल्कुल। राना मुबशर साहब, ये हुकूमत तो नहीं कह रही कि राय तकसीम हो गई, ये तो आप लोग अपने डिस्प्यूट है। कल मौलाना साहब जो है, मौलाना फजलुर रहमान साहब को बिलावल ने बुलाया था, बिलावल भुट्टो साहब को, क्योंकि जरदारी साहब ये कह रहे हैं कि अदम एतमाद की तहरीक लेकर आए। तहरीक अदम एतमाद पर वो कायल हुए हैं। वो तो नहीं चाह रहे कि, वो कह रहे हैं कि हम असेंबली रुकनीत से इस्तीफा आखिरी हमारे पास ऑप्शन होगा। तो ये राय तकसीम तो आप पीडीएम की जमातों में हुई है सर? नहीं, कोई तकसीम नहीं है, कोई बात नहीं है। ये एक राय है, हर बंदा अपनी अपनी राय दे सकता है। वो कह रहे हैं हम अदमेत बात लेके आए, उसके बाद इस्तीफे देंगे। लेकिन अपनी अपनी बातों को सारे इस्तीफे दे रहे हैं। पंजाब से हमारे एमपी है, इनके एमपी है पीपल्स पार्टी के, उन्होंने इस्तीफे दिलवा दिए। ठीक है, ये तो काम जो चल रहा है। ठीक है, ये तो हाँ जी। अखवंजादा चिटान साहब, इस्तीफा दे दिया है, पीपल्स पार्टी के हैं। नहीं, कितने इस्तीफे आ गए राना मुबशर साहब अब तक? हमारे तो टोटली सारे लिखे पड़े हैं, बस क़यादत के पास जमा करवाने हैं, नून लीग के टोटली। अच्छा जी, के पास। ठीक है। अखवंजादा चिटान साहब, सर आप ही बता दें, आपकी चूंकि बिलावल भुट्टो साहब से मुलाकात भी हुई है, ये जो हम सुन रहे हैं कि जी जरदारी साहब पहले चाह रहे हैं कि इमरान खान के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद लाई जाए और ऑप्शन लास्ट में होना चाहिए इस्तीफों का। सर क्या अपडेट्स हैं आपके पास? हाँ, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए जी, ये एहतजाज हुकूमत के लिए तो है नहीं। ये तो इसमें एक ऑप्शन है कि ये मौजूदा जो नाजायज हुकूमत है, जो सेलेक्टेड हुकूमत है, उसको जाना चाहिए। हमारा एहतजाज तो है कि इस मुल्क में एक आईन है, दस्तूर है, और इसमें हर इदारे के इख्तियारात का तयन है, इसमें हर इदारे का काम का तयन है। तो हमारा एहतजाज तो इसलिए है कि इस मुल्क में जितने खराबियाँ है, ये मुल्क जितना खराब हुआ, इसका वजह ये है कि इदारे अपने इख्तियारात के अंदर काम नहीं कर रहे, अपने काम के अंदर काम नहीं कर रहे। तो हमारा एहतजाज तो इसलिए है कि ये मुल्क को करप्शन ने तबाह कर दिया।
تو یہاں پہ ایک اس طرح کا ادارہ ہو جو گراس سے ووٹ احتساب کرے, جج کا بھی کرے, جرنیل کا بھی کرے, جرنلسٹ کا بھی کرے, اپوزیشن کا کرے, حکومت کا کرے. یہ نہیں ہو کہ علم آبادی سے کوئی نہیں پوچھے, پی آر ٹی کا کوئی نہیں پوچھے جو گرمیوں میں جلتا ہے اور سردیوں میں دھکا لگاتے, ایل این جی کا 122 ارب کا کوئی نہیں پوچھے, چینی کا نہیں پوچھے, آٹے کا نہیں پوچھے. ہم چاہتے ہیں کہ گراس سے ووٹ احتساب کا ادارہ ہو کہ اس ملک سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے کرپشن کا خاتمہ ہو. کیونکہ موجودہ جو ادارہ ہے یہ تو صرف ہم نہیں کہہ رہے, یہ تو سپریم کورٹ کہہ رہے ہیں, ہائی کورٹ کے مختلف جج کہہ رہے ہیں کہ یہ تو سیاسی انجینئرنگ کے لیے بنایا گیا ادارہ ہے. تو ہمارا احتجاج تو اس چیز کے لیے, اور اس کے لیے ہم ہر حد تک جانے کو تیار ہیں, کیونکہ آپ بغیر آئین کی, بغیر دستور کی یہ ملک اور اس ملک کا وفاق نہیں چل سکتا ہے. اب اس ملک کو خطرہ ہو گیا ہے, تو ہمارا احتجاج اس لیے. ٹھیک ہے. عظمیٰ قادر صاحب, آپ نے سن لیا ہوگا کہ یہ جو پی ڈی ایم تحریک کا احتجاج ہے یہ آپ کے بیڈ گورنرز پر ہے, جو 2.5 سال میں آپ لوگوں نے کارکردگی دکھائی ہے, اس کی وجہ سے یہ احتجاج ہو رہا ہے. جی بہت شکریہ, آپ نے مجھے انوائٹ کیا شازیہ. ساری قوم کے سامنے کہ بہت ایک ان ہولی اور ان نیچرل الائنس ہے. آپ کو پتہ ہے کہ ان جو بھی پارٹیز اکٹھی وہاں پہ آپ کو اسٹیج کے پی ڈی ایم میں نظر آتی ہیں, ان کے نظریات ایک دوسرے سے نہیں ملتے ہیں, ان کے ایجنڈے ایک دوسرے سے نہیں ملتے ہیں, اور اس وقت یہ ہر ایک جو ہے نا اپنی ایک مخصوص جو ہے سمت ان کی جو ہے, وہ ایک کی نارتھ ہے, ایک کی ساؤتھ ہے, ایک کی ویسٹ ہے, ایک کی ایسٹ ہے. اب ڈرائیونگ سیٹ پہ انہوں نے بٹھا دیا ہے مولانا صاحب کو. اب مولانا صاحب کا تو اسٹیک ہے ہی نہیں, کیونکہ ان کے پاس آپ کو پتا ہے 7-8 سیٹیں ہیں نیشنل اسمبلی میں. وہ تو چاہتے ہیں کہ سارے استعفے دیں اور چھٹی کرائیں. اب باقی پیپلز پارٹی جو ہے, زرداری صاحب جو ہے وہ بھی ہیوی ویٹ ہے. آپ کو پتا ہے وہ کہتے ہیں کہ سندھ کی حکومت جو ہے وہ چلے گی, وہ بالکل تیار نہیں ہے. ادھر مریم صاحبہ جو ہیں وہ انہوں نے بقول اینالسٹ کے, آپ میڈیا میں آج سن رہی تھی کہ انہوں نے ہائی جیک کر لیا ہے پوری پی ڈی ایم کو, اور وہ بریکیں جو ہیں پی ڈی ایم کی لنڈن سے بیٹھ کے لگتی ہیں. تو یہ ان کی ساری سچویشن ہے. اختر مینگل صاحب جو ہیں ان کے کچھ اور ہیں, ان کا پوائنٹ آف ویو کچھ اور ہے. تو مجھے تو نہیں لگتا یہ گاڑی جو ہے کسی صحیح ڈائریکشن میں کوئی جا رہی ہے, یا ان کی کوئی اکٹھے کہیں ان کے آپس میں کوئی جو ارادے ہیں یا ان کی جو سو کالڈ منزل ہے, یہ خام خیالی ہے اور اس میں کچھ نہیں ہے. دیکھیں پی ٹی آئی تو ایک ڈیموکریٹک جماعت ہے. اچھا, اگر ان تیلوں میں تیل نہیں ہے تو پرائم منسٹر صاحب کیوں آخرکار تیار ہو گئے کہ چلیں ان سے ہم جو ڈائیلاگ کر سکتے ہیں, مذاکرات کر سکتے ہیں, اسمبلی آئیں؟ پہلے تو عمران خان بات کرنے کو بھی تیار نہیں تھے. دیکھیں پرائم منسٹر عمران خان تو پہلے دن سے جو ہیں وہ بات چیت میں بلیو کرتے ہیں. انہوں نے تو بلکہ ہمیشہ سے افغانستان کی بھی سچویشن میں کہا کہ بات چیت کے علاوہ کوئی حل نہیں ہے. لیکن آپ نے دیکھا کہ جب وہ پہلی دفعہ وہ ہاؤس میں آئے اور انہوں نے اسپیچ کرنے کی کوشش کی ایز لیڈر آف دا ہاؤس, تو انہوں نے ایک لفظ نہیں ان کو بولنے دیا. مطلب انہوں نے وہ جو عزت ایک دینی چاہیے لیڈر آف دا ہاؤس کی, انہوں نے شروع دن سے نہیں دی. اب وہ کیا بات کریں اور کیا ان سے ڈائیلاگ کریں, لیکن پھر بھی ان کے دروازے کھلے ہیں, کیونکہ وہ ان کا مقصد اس سے بہت بڑا ہے. وہ چاہتے ہیں کہ اس قوم کی تقدیر بدلے, وہ چاہتے ہیں کہ اس ملک میں خوشحالی آئے, اور اس کے لیے وہ کچھ بھی کرنے کو تیار ہیں. لیکن the problem is کہ وہ جب بھی نیشنل ڈائیلاگ کی بات کرتے ہیں شازیہ, تو یہ کہتے ہیں ہمارے مقدمے بند کرو پہلے. تو اب دیکھیں یہ نیب اگر یہ جو سارے ریفرنسز ہیں, یہ ہم نے تو نہیں ان کے خلاف ظاہر کیے, تو انہوں نے اپنے ادوار میں دوسرے کے خلاف کیے. اب ہم کیسے بند کر سکتے ہیں بھئی؟ آپ ان کو سائڈ پہ رکھیں, وہ ایک عمل ہے, وہ ہمارے ادارے جو ہیں وہ جو بھی ان کا حساب کتاب ہے ان کو آپ کرنے دیں. آپ آئیں, آپ پارلیمنٹ میں بیٹھیں, اور جو آپ نے ڈائیلاگ کرنا ہے, جو آپ کے کنسرنز ہے, وہاں پہ بیٹھ کے بات کریں. یہ وہ کرنے کو تیار نہیں. جب ان سے بات کرو یا پروڈکشن آرڈر ان کے دل پہ سوار ہوتا ہے, یا پھر کہتے ہیں کہ جی یہ نیب نے آدھی گٹھ جوڑ کی کہانی شروع کر دیتے ہیں. تو یہ ساری اکاؤنٹیبلٹی سے بھاگنے کی باتیں جو ہیں, پھر یہ تو پھر قابل قبول نہیں. کیونکہ ہمارا تو دیکھیں مینڈیٹ ہی یہ تھا, عوام کو ہم نے کیا منہ دکھانا ہے؟ اگر ان ساروں کو ہم معافی تلافی کرتے اور پرائم منسٹر این آر او دے دے, تو عوام کے ساتھ سامنے ہم کیا منہ لے کے جائیں گے؟ تو ایسا تو نہیں ہوگا. اس کے علاوہ نیشنل ڈائیلاگ کے لیے ایک ہمارا فورم ہے, وہ نیشنل اسمبلی ہے.
वहाँ जाएं और वहाँ पे बातचीत करें। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने आज भी चलिए जरा राना मुबशिर से पूछ लेते हैं। क्यों राना मुबशिर साहब, जब आप लोग से बात करना चाहते हैं इमरान खान साहब कि आए जी आवाम के मसाइल के ऊपर बात करें, कुछ इकोनॉमी के को लेके हम स्ट्रैटेजी बनाते हैं, लेकिन जब भी आपसे बात करो आप अपने मुकदमात को लेके रोने लगते हैं कि जी नैब न्याजी गठजोड़ हो रहा है। किसने इससे मांगी है कोई चीज ऐसी? ये फजूल बकवास है, इनको कोई बात नहीं आती करनी, तो ये कह रहे हैं कि ये अपना इससे कोई नहीं हम एनआरओ मांग रहे। ये अपने आप को ठीक करे, मुल्क को ठीक करे। राना मुबशिर साहब प्लीज थोड़ा सा जी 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 ये 50 लाख घर दें, ये करोड़ नौकरियां दें, ये कैसी बातें कर रहे हैं? ये तो फजूल बात कर रही है। इन्होंने 50 लाख घर देने थे, करोड़ नौकरियां। बस मैं आपसे राना मुबशिर साहब रिक्वेस्ट करूंगी प्लीज रोजगार हो गई है, रिस्पेक्ट के साथ बात करें सर। मेरे सारे गेस्ट सर प्लीज मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करूंगी। जी राना मुबशिर साहब, मैं सारे लोग बेरोजगार हो गए हैं। इन्होंने तो 50 लाख घर देने थे, इन्होंने करोड़ नौकरियां देनी थी, और बात कर रहे हैं कि एनआरओ किसने बात की है? इसने सारा कुछ किया, सिविल नाफरमानी की, बिल जलाए, और इन्होंने पीटीवी पे हमला किया, जो कुछ नहीं करना था इन्होंने वो भी किया। डी चौक पे जाके बैठे। अभी तो हम निकलने वाले हैं इस्लामाबाद, डी चौक की तरफ जाना है इधर 13 दिसंबर के बाद, और सारा कुछ होना है, फिर इनकी आंखें खुलेगी। ये तो अभी चला रहे हैं कि हम कोई एनआरओ नहीं मांग रहा है इससे। हमने पहले हमारे अपोजिशन लीडर ने पहले दिन ट्वीट की थी और उन्होंने कहा था मसाके मईशत के लिए हम तैयार हैं, हम आपके साथ चलने के लिए तैयार हैं, मुल्क को आगे लेके चले। इसको ऑफर दी थी, और बार बार पीपल्स पार्टी ने, नून लीग ने, हमारी जितने भी अपोजिशन लीडर थे, उन्होंने कहा था मुल्क के लिए कुछ करें, मुल्क के लिए सोचे। जो भी जिस तरीके से भी आप आगे हैं तो हम आपके साथ फिर भी चलने के लिए तैयार हैं। हमने पाकिस्तान के लिए बेहतर सोचना है, और हमने जमहूरियत को मजबूत करना है। हमने लड़ाई, हमने इसको प्रॉपर 2.5 साल टाइम दी। ठीक है, ये 2.5 साल बाद अब शुरू हुआ है जो अपोजिशन ये कुछ कर रही है। तो मेरी फिर इनसे हमारी रिक्वेस्ट है, जब मुल्क के लिए अगर कुछ करते, यहाँ तक नौबत ना आती, हम इनको गवर्नमेंट करने देते। अब तो अवाम जो है हमारे सर फाड़ने के लिए आ गई है कि आप क्यों कुछ नहीं कर रहे, आपका अपोजिशन का जो रोल है वो प्ले नहीं कर रहे, तो अब निकले हैं इनके पेट में रोड उठ रहे हैं। ठीक है, प्रोग्राम के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे नाज़रीन, लेकिन यहाँ लेते हैं एक ब्रेक, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, समर अब्बास आपने हमें ज्वाइन कर लिया, एंकर पर्सन है आप, नज़ीर निकारे, बहुत शुक्रिया समर आपका। समर, आप पीडीएम तहरीक के मोमेंटम को इस वक्त किस तरह देख रहे हैं? इस्तीफों का मामला लेकर, 13 दिसंबर का जलसा लेकर, क्या वो हुकूमत पर प्रेशर बिल्डअप कर चुके हैं? देखिए, एक चीज तो ये है कि क्या पीडीएम की हुकूमत मुखालिफ तहरीक अवाम को, पब्लिक को मोबिलाइज कर सकी है? तो उस लिहाज से तो उसका जवाब है नहीं। अभी तक जो पीडीएम की रैलीज में, जलसों में लोग शरीक हो रहे हैं, वो पीडीएम में शामिल जमातों के हार्डकोर कारकुनान और उनके सपोर्टर्स हैं। आम आवाम का भी इस तहरीक के साथ कोई लिंक नजर नहीं आ रहा। लेकिन इस तहरीक का हुकूमत पर जब हम देखते हैं कि असर है या नहीं, तो इस तहरीक का हुकूमत पर असर ठीक ठाक नजर आ रहा है। वज़ीर आज़म और उनकी काबीना के अरकान ठीक ठाक दबाव में नजर आ रहे हैं। जाहिर है अब कुछ हफ्तों के बाद इस्लामाबाद की तरफ एक लॉन्ग मार्च होना है। किसी की हुकूमत भी हो, जितनी भी कमजोर जमात लॉन्ग मार्च कर रही हो उस हुकूमत के खिलाफ कैपिटल की तरफ, तो उसमें बहुत सारे खतरात मौजूद होते हैं। इस लिहाज से वज़ीर आज़म इमरान खान जरूर परेशान है, लेकिन कर पाएंगे या नहीं, इसमें सबसे अहम सवाल यही है कि इस्तीफों वाला जो मामला है ये किस हद तक जा सकता है, क्योंकि अभी तक जो इस्तीफों के बारे से ऐलान हुआ है कौमी असम्बली के अंदर से, सूबाई असम्बलियों के अंदर से मुस्ताफी होने का, इसमें कौमी असम्बली में अगर नंबर गेम की बात करें तो 172 अरकान दरकार होते हैं हुकूमत बनाने के लिए। अब अपोजिशन के तमाम अरकान जो पीडीएम में शामिल जमाते हैं, उनके जो इस्तीफे बनते हैं वो 157 इस्तीफे बनते हैं। अभी भी 15 इस्तीफे के शॉर्ट है। वजीर आप एएनसी के पीडीएम के लगा रहे हैं तो ये मिला के तकरीबन 160 तक भी चल जाए, फिर भी इस्तीफे से कम है। 172 इस्तीफे आएंगे तो हुकूमत उसी वक्त घर चली जाएगी, वज़ीर आज़म इमरान खान वज़ीर आज़म नहीं रहेंगे। लेकिन इस्तीफे ज्यादा मैनेज करना मुश्किल है। कौमी असम्बली के अंदर तहरीक अदम एतमाद के हवाले से मैं आपको खबर देता चलूँ कि पीडीएम के अंदर के तय पा चुका है कि तहरीक अदम एतमाद नहीं लाई जाएगी, ना वज़ीर आज़म के खिलाफ, ना स्पीकर के खिलाफ, ना पंजाब और बलूचिस्तान के वज़राए आला के खिलाफ, क्योंकि पीडीएम को ये लगता है कि तहरीक अदम एतमाद लाने से, ये तजवीज़ आई थी आसिफ अली ज़रदारी साहब की, लेकिन उसे
उसे मुस्तरद कर दिया गया। उन्हें बताया गया कि मुख्तलिफ अगर हम फ्रंट्स खोलेंगे इस वक्त हुकूमत के खिलाफ तो कामयाबी किसी एक पर भी नहीं मिलती है, लिहाजा फोकस करके एक ही मामले पे, एक ही फ्रंट पे हुकूमत पे दबाव बढ़ाया जाए। और अब इसलिए फैसला हुआ है कि तहरीक अदम एतमाद नहीं आ रही। उसमें यह हवाला भी दिया जा रहा है, कल मेरी कुछ बात हुई थी पीडीएम के अहम रहनुमाओं से, ऑफ कैमरा को यही बता रहे हैं कि जिस तरह सेनेट के अंदर नाकामी का सामना करना पड़ा था अददी अक्सरियत होने के बावजूद, यहाँ पर तो हमारे पास नंबर्स भी नहीं है। अगर तहरीक अदम एतमाद एक भी नाकाम हो गई तो तहरीक को नाकाबिल तलाफी नुकसान उसका पहुंच सकता है। इसकी तहरीक कोई नहीं आ रही। इस्लामाबाद की तरफ लॉन्ग मार्च जरूर होगा, लेकिन इस्लामाबाद में धरना नहीं दिया जाएगा। अच्छा, ये भी मैं आपको खबर दे रहा हूँ कि ये तय पाया पीटीएम के प्लेटफॉर्म पे इस्लामाबाद में धरना नहीं होगा, बल्कि वन डे इवेंट होगा इस्लामाबाद में। जलसा होगा एक दिन का जहां पर इस्तीफे अनाउंस किए जाएंगे पीडीएम की क़यादत की तरफ से। जलसा धरना न होने की दो वजूहत हैं। एक तो यह है कि धरना आप शुरू तो कर देते हैं, खत्म करना फिर आपके इख्तियार में नहीं होता, उसके लिए फिर आपको बड़ा मुश्किल होता है अपने अहदाफ हासिल करते उसको खत्म करना। लेकिन सबर ये एक बात भी क्लियर करते चले कि कल मौलाना फजलुर रहमान ने बिलावल भुट्टो को कायल करने की भी कोशिश की थी इस्तीफों के मामले पर, क्योंकि आपको पता है कि अभी सिंध हुकूमत जो है वहां से इस्तीफे आने के मामले में कुछ रिजर्वेशंस भी हैं, राय भी तकसीम हो गई है, उसका क्या बना? सिंध हुकूमत छोड़ने के हवाले से पीपल्स पार्टी अभी तक कन्विंस नहीं हुई, मेरी जो इत्तला ठीक है, अभी तक कन्विंस नहीं हुई। बज़ाहिर तो बयान दिए जा रहे हैं, मौक़िफ़ है कि इस्तीफों वाला ऑप्शन सबसे आखिर पर रखा जाए, लेकिन पीडीएम के अंदर से ही मुस्लिम लीग नून और मौलाना साहब जो हैं वो अपने अमल से भी, अपनी हिकमत अमली से भी और अपने बयानात से भी पीपल्स पार्टी पर प्रेशर बढ़ा रहे हैं कि पीपल्स पार्टी इस्तीफे दे। अब होना क्या है, सिंपल सी बात है, बड़ी मंतकी बात है कि इस पूरी मूवमेंट के अंदर अगर ये मूवमेंट कामयाब हो जाती है इसका फायदा किसको होगा? इसका फायदा होना है मियां नवाज शरीफ और उनकी जमात को, मुस्लिम लीग नून को फायदा होना है। पीपल्स पार्टी को तो फिर जोर लगा के पूरा वही दोबारा सिंध की हुकूमत मिलनी है या मरकज के अंदर 40 से 50 नशिस्तें। पीपल्स पार्टी को मिलना क्या है इस पूरे सेटअप के, इस पूरे तहरीक की कामयाबी के बावजूद, इसके बाद भी तो असल बेनिफिशियरी तो नून लीग होगी। इसलिए वो प्रेशर बढ़ा रहे हैं कि किसी तरह से यहाँ पे इस्तीफे आ जाए और असेंबलियां तोड़वा दी जाए और नया इलेक्शन हो जाए। नया इलेक्शन होता है उसका नून लीग को फायदा है, पीपल्स पार्टी को फायदा है, इसका बिल्कुल भी नहीं है। मौलाना फजलुर रहमान साहब पहले दिन से कह रहे थे कि हलफ ही ना उठा जाए कौमी असेंबली का, चूंकि वो इस हुकूमत को मानते ही नहीं है। इमरान खान के खिलाफ वो इतना आगे निकल चुके हैं, ये एक नफरत है, ये एक इंतकाम की लड़ाई है और वो जज्बाती के काफी इमरान खान की जात को लेकर वो चाहते हैं इमरान खान का खात्मा हो जाए, बाकी कोई भी यहाँ पे उनकी हुकूमत उसके अलावा कोई भी बना दे, उनकी हुकूमत का खात्मा हो जाए। इसलिए पीपल्स पार्टी अल्टीमेट लूजर होगी अगर वो सिंध असेंबली से भी इस्तीफे दे देती है, वहाँ की हुकूमत छोड़ देती है। सेनेट के आइंदा इंतखाबात में मार्च के अंदर जो होने जा रहे हैं उसमें पीपल्स पार्टी को 9 से 10 नशिस्तें सेनेट के अंदर मजीद मिल सकती हैं। पीपल्स पार्टी वो भी छोड़ दे तो पीपल्स पार्टी को मिला क्या सारा करके, इसलिए बड़ी मंतकी सी बात है, पीपल्स पार्टी नहीं करेगी। ठीक है, वो रिजाइन सिंध से नहीं करेगी। चलिए, अखवंजादा चट्टान साहब मौजूद हैं, उनसे ही हम पूछ लेते हैं। सर, आपकी मुलाकात भी हुई चेयरमैन साहब से, तो इस्तीफा के मामले पर आप लोग का हतमी फैसला क्या है अभी? देखिए जी, अफसोस ये है कि पार्टी हमारी है और इस पे तजजिया लोग देते हैं। मैं सिर्फ बिलावल साहब से मुलाकात नहीं हुई है, मैं सीसी का मेंबर भी हूँ और खैबर पख्तूनख्वा का मैं सीनियर नायब सदर भी हूँ और साथ साथ बिलावल साहब का KPK के लिए एडवाइजर भी। भाई हमें क्या मिलेगा? क्या हम सियासत इख्तिदार के लिए करते हैं कि हम इख्तिदार में आए? आप हमारा मंशूर उठा के देख लीजिए, इसमें लिखा है कि इस्लाम हमारा दीन है, तो इसके नीचे लिखा है जमहूरियत हमारी सियासत है और तीसरे नंबर पे लिखा है ताकत का सरचश्मा अवाम है। क्या हमारे शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब ने कुर्बानी, अपनी जान से कुर्बानी दी थी इख्तिदार के लिए? क्या शहीद मुहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिब शहीद हुई थी इख्तिदार के लिए? हम इस चीज को इख्तिदार की नजर से नहीं देखते हैं कि हमारा हुकूमत सिंध में खत्म हो तो दोबारा हुकूमत आएगा कि नहीं आएगा, हमें इस बार इतनी सीट मिले हैं, हमारा वजीर आजम बनेगा कि नहीं बनेगा। तो फिर सर आप लोग इस्तीफों के मामले में एक पॉइंट पर क्यों नहीं है? आप मेरा बात काइंडली सुन लीजिए, जो पहले से सवाल है इसका मैं जवाब करूं। जी जी। तो हमारा जो जहद है इस मुल्क में आईन और कानून का बालादस्ती, हमने जो आईन बनाया है, जो सोशल कॉन्ट्रैक्ट बनाया है रियासत और अवाम के दरमियान, चाहे इस मुल्क में नवाज शरीफ का हुकूमत हो, चाहे इस मुल्क में PTI का हुकूमत हो, चाहे इस मुल्क में मौलाना का हुकूमत हो, चाहे हमें 100 साल तक इख्तिदार नहीं मिले, बिल्कुल नहीं मिले, लेकिन इस मुल्क में आईन का बालादस्ती हो, कानून का बालादस्ती हो, जिसका जो काम है वो अपना काम करे।
عدلیہ اپنا کام کرے, میڈیا اپنا کام کرے, بیوروکریسی اپنا کام کرے, سیاستدان اپنا کام کرے. مزید پاکستان بغیر آئین کے چلنے کا متحمل نہیں ہو سکتے, جو بار بار کھلواڑ ہو رہے ہیں آئین کے ساتھ اور جو مذاق ہو رہے ہیں آئین کے ساتھ. وہ بات تو ٹھیک ہے سر, وہ بات تو ٹھیک ہے سر. 13 دسمبر کو آپ لوگ جلسے میں شامل تو ہوں گے نا؟ جی 13 دسمبر کو آپ لوگ جلسے میں شامل تو ہوں گے, پی ڈی ایم کا جو جلسہ ہے. ابھی تقریباً 2-3 گھنٹے پہلے ہم نے بلاور صاحب چلا گیا لاہور میں, اور ہم بھرپور انداز سے شامل ہوں گے, بھرپور انداز. ٹھیک ہے, اور لیکن سر جو ابھی انقلابی ہو گئے, ہمارا تو 50 سال کا جدوجہد ہے کہ اس آئین کے یہ جو دستور ہے, یہ دستور بنایا بھی ہم نے ہے. تو پھر آپ لوگ کیسے جلسے, اگر آپ لوگ استعفے بھی نہیں دیں گے, آپ لوگ کو اقتدار کے لالچ بھی نہیں ہے, سندھ حکومت جانے کا دکھ بھی نہیں ہے, عوام کے لیے آپ لوگ باہر نکلے, تو سر پھر کس طرح آپ لوگ عمران خان صاحب کی حکومت کو ہٹائیں گے؟ یہ جلسوں سے تو نہیں حکومت ہٹنے والی. عمران خان صاحب کا حکومت یہ تو خود سے گرا ہوا ہے, یہ تو بیساکھیوں پہ کڑا ہوا حکومت ہے, یہ کوئی نواز شریف کا حکومت نہیں ہے. ان کو تو ٹوٹل میجارٹی کا اکثریت حاصل تھا. ٹھیک ہے, عمران خان اور قادری صاحب جو اس کا کزن تھا, اس کے بغیر کوئی نہیں چاہتا تھا کہ 5 سال سے پہلے یہ حکومت ختم. یہ تو بیارہ فرق ہے, اور یہ لوگ کیا مذاق سمجھتے ہیں کہ ہم استعفا دیں گے تو یہ دوبارہ الیکشن کریں گے, ہم گھروں میں بیٹھیں گے, ہم سے حکومت چلا لے گا. ٹھیک ہے, سوال ہوتا ہے کہ یہ حکومت 1 مہینہ بھی ہم سے چلائے, ہم استعفا دے کے گھر جا کے آرام سے بیٹھ جائیں گے, اور ہم اچھا سمر عباس, سمر صاحب, اور لوگ سلیکٹ کریں. سمر صاحب, سچ کون بول رہا ہے, جھوٹ کون بول رہا ہے؟ یہ اپوزیشن کہتی ہے کہ کوئی این آر او نہیں مانگ رہا ہے. عمران خان صاحب ہر بار یہی بات کرتے ہیں کہ کرسی چھوڑ دوں گا, این آر او نہیں دوں گا. کل بھی انہوں نے بات کی, انہوں نے یہ تک کہا کہ پی ڈی ایم کو کسی کی سپورٹ ہے. نواز شریف اور فواد چودھری کا بھی آپ نے سنا ہوگا, انہوں نے بھی کہا کہ یہ جو پی ڈی ایم کی اسٹیئرنگ کمیٹی ہے اس کی اسٹیئرنگ کسی اور کے ہاتھ میں ہے. پھر پرائم منسٹر نے کہا کہ اپوزیشن نیب کا خاتمہ چاہتی ہے, جبکہ حکومت اپوزیشن اس سب کو جو ڈینائی کر رہی ہے. تو سچ اور جھوٹ کون بول رہا ہے سر؟ اچھا, پہلے تو میں آپ کو ایک دلچسپ ایک واقعہ بتاتا ہوں. کل میرے علم میں یہ چیز آئی کہ 1 سال پہلے جب آزادی مارچ ہونا تھا مولانا فضل الرحمان صاحب کا اسلام آباد کی طرف, تو اس وقت مولانا فضل الرحمان صاحب نے اسلام آباد میں اپنی رہائش گاہ پر کچھ صحافیوں کے ساتھ غیر رسمی گفتگو میں یہ کہا تھا کہ اگر میرے آزادی مارچ میں پیپلز پارٹی اور نون لیگ شریک نہ ہوئی تو پھر آصف زرداری اور نواز شریف دونوں جیل میں ہوں گے, اور کل کو ان کے بچے میرے پیچھے آ کر کھڑے ہوں گے اور مجھ سے سیاسی مشورہ مانگیں گے, مجھ سے سیاسی رہنمائی لے رہے ہوں گے. اچھا, آج ٹھیک 1 سال کے بعد ایگزیکٹلی وہی ہوتا. جی بالکل. بڑی یہ حیران کن چیز ہے کہ مولانا فضل الرحمان نے سال پہلے جو کہا آج وہ بالکل درست ثابت ہو رہا ہے. تو پی ڈی ایم کے اندر میں ایک چیز جو بتاؤں آپ کو کہ اس وقت جو فیصلہ سازی ہے اس میں پیپلز پارٹی کا جو پوائنٹ آف ویو ہے اسے کوئی زیادہ اہمیت نہیں دی گئی. ایک تو پیپلز پارٹی پہلے کہتی رہی کہ ان ہاؤس چینج کی طرف کوشش کی جائے, مسلم لیگ نون جو ہے وہ نئے الیکشن کی بات کرتے رہی, مولانا بالکل مکمل اس حکومت کے خاتمے کی بات کرتے رہے. وہ تحریک عدم اعتماد یا ان ہاؤس چینج والی طرف پی ڈی ایم نہیں گئی, ان کی رائے کو نہیں مانا گیا. پھر استعفوں والی جو بات ہے اس پر بھی پیپلز پارٹی نے یہی کہا تھا کہ سب سے آخری آپشن استعفوں کا رکھا جائے, لیکن استعفوں والا کام جو ہے وہ پہلے ہی شروع کر دیا گیا ہے. نون لیگ کی طرف سے دیکھیں آپ, رانا تنویر صاحب جو کہ نائب صدر ہیں, ان کی جانب سے بھی استعفیٰ آج بھجوا دیا گیا قومی اسمبلی کی نشست سے. وہ پی ایس سی کے چیئرمین بھی ہیں. سینئر لوگ ان کے استعفے بھیج رہے ہیں پریشر ڈالنے کے لیے صرف پیپلز پارٹی پر کہ یہ بھی اس استعفوں والے معاملے پہ ہماری پچ پہ آ کر کھیلیں. پھر میں آپ کو بتاؤں کہ یہ جو میں بات کر رہا ہوں نا تحریک عدم اعتماد والی, وہ کوئی میں اپنی طرف سے نہیں کر رہا. جو ابھی کہہ رہے تھے افروزادہ چٹان صاحب کی پارٹی ہماری یہ باتیں لوگ کر رہے ہیں, تو یہ کل جماعتی کانفرنس کی اے پی سی کا جو ایکشن پلان تھا جو کہ 20 ستمبر 2020 کو جاری ہوا تھا, اس میں جو ان کا جو نقطہ نمبر تقریباً اس میں تھا ان کا 7واں نقطہ تھا, وہ تھا سلیکٹڈ حکومت کی تبدیلی کے لیے متحدہ حزب اختلاف طالبان کے باہر اور اندر تمام جمہوری سیاسی اور آئینی آپشن استعمال کرے گی جن میں عدم اعتماد کی تحریک. وہ عدم اعتماد کی تحریک کیوں نہیں لا رہے اب بھائی؟ کس بات کا خوف ہے, کس بات کی پریشانی ہے؟ پتہ ہے کہ ناکام ہو جانی ہے. پھر یہ آپ تو اپنے ایجنڈے سے پیچھے ہٹ رہے ہیں. پھر مجھے اس تحریک کی ایک بات اور سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ جو تحریک ہے اس میں انہوں نے تحریک پہلے لانچ کر دی, بعد میں اس میں چیزیں ڈیسائیڈ ہو رہی ہیں کہ اب ہم نے کیسے کرنا ہے, کیا کرنا ہے, استعفے کس موقع پر دینے ہیں. حالانکہ اس میں تو تاکہ سب سے آخر پہ جا کے دینے, تو بظاہر ابھی تک پی ڈی ایم جو ہے وہ دباؤ جو
اصل میں جو ڈالنا چاہ رہے تھے حکومت کو گھٹنوں پہ لانے کے لیے وہ تو نہیں ہو سکا. حکومت دباؤ میں ضرور، لیکن جتنا دباؤ یہ چاہتے تھے کہ عوام کے اندر بھی تحریک کو پذیرائی ملے گی، تو عوام ابھی تک اس تحریک کے ساتھ لنک نہیں ہو سکی. آپ دیکھیں، آپ خود آپ اپنے ارد گرد دیکھتے ہیں لوگوں میں کیا عوام موبلائز ہوئی ہے، کیا لوگ اس تحریک کو کر رہے ہیں، اس کو اون کر رہے ہیں کہ یہ تحریک ہماری تحریک ہے. دو نیریٹیوز کی جنگ ہے. جو نیریٹیو عمران خان سے اس وقت دے رہے ہیں میرے خیال سے عوام اس کو بائی کر رہے ہیں. ابھی تک پی ڈی ایم جو ہے وہ اس کی جو تحریک ہے اس میں اتنی زیادہ اپیل نہیں ہے کہ وہ عام آدمی کو اپنے ساتھ لنک کر سکے. جب تک عام آدمی اس تحریک کے اندر شامل نہیں ہوتا مجھے نہیں لگتا یہ تحریک اپنے اہداف حاصل کر سکے. ٹھیک ہے عظمیٰ کاردار صاحبہ، کافی دیر سے آپ گفتگو سن رہی ہیں. میرا ایک سوال بڑا بیسک کوسچن جو ہم بار بار پوچھتے ہیں کہ چلیں اپوزیشن کا تو ہمیں سمجھ آتا ہے، وہ ویسے تو بظاہر کہتے ہیں کہ عوامی مسائل کے حل کے لیے ہم مہنگائی بے روزگاری کے خلاف یہ احتجاج کر رہے ہیں، لیکن یہ موقع بھی تو آپ ہی لوگوں نے دیا 2.5 سال میں. اب کل عمران خان صاحب نے 2 باتیں کی. انہوں نے کہا اپوزیشن اپوزیشن سے زیادہ میں پر اعتماد ہوں، اور انہوں نے یہ بھی بات کی کہ میں این آر او نہیں دوں گا، لیکن ساتھ ساتھ انہوں نے کچھ غلطیوں کو بھی ایکسیپٹ کیا کہ آئی ایم ایف کے پاس ہم وقت پر نہیں گئے، بہت بڑی غلطی کی. اداروں میں ہم ریفارمز لے کر نہیں آئے، دوسری بڑی غلطی کی. اب یہ تواتر سے جو آپ غلطیاں کر رہے ہیں تو جہاں عوام اپوزیشن سے کوئی امید نہیں لگا کہ بیٹھی، تو حکومت سے بھی کوئی امید نہیں، کیونکہ یہ وہ باتیں تھی جو کنٹینر پہ بیٹھ کے عمران خان صاحب کرتے تھے، اور 2.5 سال میں ان کی تو سمت بھی متعین نہیں ہو سکی اب تک. شازیہ، آپ نے 35 سال تو سٹیٹس کو پارٹیز کو برداشت کیا اور اس کا اینڈ رزلٹ بھی آپ کے سامنے ہے. ہمیں 2.5 سال 2.25 سال ہونے کو آ رہے ہیں، اور ہمیں بالکل ایک ایسا ٹوٹا پھوٹا سسٹم ملا تھا جس کو سیدھا کرنے میں ہمیں بہت ٹائم لگ رہا ہے. واقعی پرائم منسٹر عمران خان نے بڑی ہمت کی بات ہے کہ وہ ایک اعتراف کریں کہ جی ہم سے غلطیاں ہوئی ہیں، کیونکہ یہ ہمارا پہلا تجربہ ہے گورننس کا. دور سے بیٹھ کے تو لگتا تھا کہ جی فوراً کے فوراً یہ سب چیزیں جو ہے اوپر کا بندہ ٹھیک ہوتا ہے تو ٹھیک ہو سکتی ہیں، لیکن جب سر پہ پڑی تو اندازہ ہوا کہ اتنے حالات خراب ہیں. کے پی کے میں بھی تو آپ کی دوسری بار حکومت ہے نا میڈم، ادھر بھی تو بڑے، وہاں پہ کیا ہوا، وہاں کون سے اصلاحات ہوا ہے، وہاں کون سے دوسری بار تو نہیں ہے، ہماری تو پہلی دفعہ کی حکومت ہے. نہیں، کے پی کے میں تو پی ٹی آئی کی حکومت پچھلے ٹینیور میں بھی تو تھی نا. تو دیکھیں کے پی کے میں تو ہم کامیاب ہوئے تھے، لیکن ایک صوبہ، اور وہ بھی چھوٹا صوبہ جو ہے چلانا اور بات ہوتی ہے، اور ایک پورا ملک چلانا جو ہے وہ ڈفرنٹ کپ آف ٹی. اور وہاں پہ تو ہماری کامیابی کا منہ بولتا ثبوت یہ ہے کہ دوسری دفعہ اعتماد کا ووٹ بھی پختونوں نے پرائم منسٹر عمران خان کو دیا، لیکن اس میں ہمیں تقریباً 4-5 سال لگ گئے تھے. اس کے اثرات جو ہیں وہ پورے 3-4 سال کے بعد نظر آنے شروع ہوئے تھے. ابھی بھی دیکھیں 2 ڈیمز ہمارے پائپ لائن میں آ چکے ہیں، 2 نئے شہر آ چکے ہیں، لوگوں کو روزگار ملنا شروع ہو گیا ہے، کنسٹرکشن کی جو ساری ایک اپرچونٹیز ہیں وہ لوگوں کو پرووائڈ ہو رہی ہیں. احساس پروگرام میں دیکھیں لاکھوں لوگوں کو کس طرح سے صحت انصاف کارڈ ملا ہے. تو یہ چیزیں جو ہے، لیکن جو سسٹم کی بگاڑ تھی وہ بیوروکریسی چاہے ہو جائے، چاہے آپ کے ادارے ہو جائے، اس کو ٹھیک کرنے میں ہمیں ٹائم لگ رہا ہے. اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ یہ آپ کو کچھ دنوں میں اس کے ثمرات جو ہیں قوم کو اور سمر بس آپ شارٹلی بتا دیجئے گا سر کہ جلسے جلوسوں میں دیکھیں سے حکومتیں نہیں جاتی، ورنہ جتنے عمران خان نے جلسے جلوس کیے اور ان کا جو دھرنا تھا وہ کافی تھا، ان کی حکومت گر جاتی کب کی، لیکن ایسے بات نہیں ہوتی ہے. ٹھیک ہے سمر عباس صاحب، آپ شارٹلی بتا دیجئے گا کیا واقعی جو کنٹینر پہ بیٹھ کے عمران خان صاحب جن سسٹم کی خامیوں کی نشاندہی کرتے تھے، آن گراؤنڈ جب پریکٹیکلی وہ گورنمنٹ میں آئے ان کے لیے اس کو ڈیلیور کرنا بہت مشکل ہو گیا، کیا واقعی ایسا ہی ہے؟ اچھا، ایک جو بھی عظمیٰ کاردار صاحبہ نے بات کی کہ جلسوں سے دھرنوں سے حکومتیں نہیں جایا کرتی، تو جب پی ٹی آئی نے دھرنا دیا تھا اسلام آباد میں، اس وقت آپ کو یاد ہے کہ چینی کتنے روپے کلو تھی؟ اس وقت چینی 50 روپے کے قریب تھی. اس وقت آٹا آپ کو پتہ ہے کتنے روپے کلو تھا؟ اس وقت آٹا تقریباً 30 روپے کلو تھا. آج آپ دیکھیں آٹا 70-80 روپے، چینی جو ہے وہ 115 سے واپس تقریباً 80-85 تک واپس آئی ہے، لیکن ابھی 50-55 پر نہیں آئی. مہنگائی آج بہت زیادہ ہے. آج اگر عام آدمی لنک ہو جاتا ہے اس تحریک کے ساتھ تو پھر بچنا مشکل ہو جائے گا. یہ مہنگائی ہی تحریک کے ساتھ سب سے بڑا خطرہ بن سکتی ہے. اس تحریک کی کامیابی اور ناکامی کی ضمانت یہی مہنگائی کا مسئلہ ہے جسے ابھی تک پی ٹی آئی کی حکومت کنٹرول نہیں کر سکتی. دوسری جو بات ہوتی ہے اس تحریک کے آگے جب ہم بات کر رہے ہیں کہ یہ
कामयाब होती है या नहीं होती। तो उसमें एक चीज और जो सबसे बड़ी खतरनाक इस वक्त जो नजर आ रही है, वो खतरा जिसका बार बार जिसकी तरफ शिबली फराज, नदीम अफसर चंद, दीगर कई लोग इशारा भी कर रहे हैं, शेख ने भी बात की आज की जमहूरियत जो है वो गड्ढे में गिर जाएगी, वहां से पहले बड़े टाइम बाद निकली थी। तो सिस्टम को जो खतरा है, सिस्टम को जो लाहक खतरात है कि जब डीपोलराइजेशन बहुत ज्यादा बढ़ती है, सियासी तकसीम बहुत ज्यादा बढ़ती है, इंतशार, तो फिर सिस्टम ही लपेट दिए जाते हैं। उस वाले से कल मेरी बात हुई थी पीडीएम के रहनुमाओं से, मैंने उनसे पूछा आपको इस बात की परेशानी नहीं है, पीडीएम की क़यादत से मैंने पूछा कि आपको परेशानी नहीं है कि सिस्टम ही लपेट लिया जाए? मैं कहा जी सिस्टम तो है ही नहीं है। वो लोग जो सिस्टम को पीछे से बैठ के चला रहे हैं, हम चाहते हैं कि वो सामने आए, यानी कि वो खुद भी पीडीएम की क़यादत भी कह रही है कि जमहूरियत चाहती है भरे जाए, इमरान खान को नहीं छोड़ना, इस हुकूमत को गिराना है हर सूरत में। ठीक, चलें समर अब्बास साहब बहुत शुक्रिया आपका, उस्मा कारदार आपका शुक्रिया, अखवंजादा चटान साहब मेरे साथ मौजूद थे, आप तमाम मेहमानों का शुक्रिया। बस नाज़रीन जाते जाते ये कहूँगी कि ये एहतजाज चाहे अपोजिशन के मुफादात के लिए हो, उनके गठजोड़ के लिए हो, उनके अपने इक़्तिदार के लिए हो, या इमरान खान साहब की हुकूमत अपनी हुकूमत को बचाने के लिए कर रही हो, लेकिन जिस दिन इस एहतजाज में या रोड पे अवाम आ जाएंगे उस दिन सबके लिए परेशानी होगी। और जिस तरह समर साहब कह रहे थे कि सिस्टम को लपेट दिया जाएगा, तो वो डेमोक्रेसी जिसके लिए ये लोग इतनी बातें करते हैं वो रिवेल नहीं कर सकेगी। शाज़िया खान को प्रोग्राम से इजाज़त दीजिए, अल्लाह निगहबान।